मैं अपनी बहुओं को बेटियों की तरह समझती थी। कभी बिला ज़रूरत उन पर रोक टोक नहीं करती थी और ना ही नज़र रखती थी। और अगर उनके मेके से फ़ोन आता तो मैं फ़ौरन ही खुद उससे उनसे दूर हो जाती ताकि वो आराम से अपनी माँ से बात कर सकें। एक रोज़ मैं किसी काम से अपनी छोटी बहू के कमरे में गई तो वो कमरे में मौजूद नहीं थी। उसका बेटा वहाँ था। बहू का फोन बजने लगा। उसकी माँ का फोन था। मेरे पोते ने फोन उठाकर जैसे ही स्पीकर पर डाला, मेरे सर पर आसमान गिर पड़ा, क्योंकि मेरी बहू ने, अम्मा आज मेरा खाना बनाने का बिल्कुल भी दिल नहीं कर रहा, और वैसे भी आज मैं अपने मैके जा रही हूँ। मुझे अपनी वालदा की बहुत याद आ रही है। ये कहते हुए मेरी बहू अपने कमरे में जाकर तैयार होने लगी। नादिया वैसे भी कामचोर थी। उसका घर के कामों में दिल नहीं लगता था कि मेरे लिए कोई काम करना झूठ ही हो जाए। आखिरकार मैंने तो घर का पूरा इंतजाम चलाना होता था। नाश्ता, खाना, हर चीज की फिक्र तो सिर्फ मुझे ही होती थी। मैंने अपनी दूसरी बहू से कहा कि बेटा, नादिया तो अपने मैके चली गई है, तो आज दोपहर और रात के खाने की तैयारी तुम कर लो। मेरी दूसरी बहू सकीना थोड़ी सी सरियल मिजाज थी। उसने ये बात सुनते ही अपने माथे पर बल लाना शुरू कर दिया और कहने लगी, अम्मा मैं तो अपने मुन्ने जुहान को सुलाने जा रही हूँ, उसे बहुत तेज बुखार है। ये कहकर जान छुड़ाते हुए अपने कमरे में जाकर दरवाज़ा बंद कर लिया। मुझे उनकी इन सब बातों पर बहुत ही दुख होता। ये मेरे लिए किसी भी काम पर साफ इनकार कर देती। पर मैंने शुरू से उन्हें अपनी बेटियों निम्रा और फायजा की तरह ही समझती थी। बल्कि मैं तो उनसे अपनी बेटियों से भी ज़्यादा मोहब्बत और प्यार करती थी, उनका एहसास करती थी। पर ये थी कि मेरे किसी काम पर भी मुझे साफ इनकार करके खामोशी से चली जाती थी। मुझे उनकी इस बात पर बहुत ही दुख होता। पर मजाल है कि आज तक मैंने अपने बेटों से उनकी कोई शिकायत की हो। आज तक उनके साथ कोई रोक टोक नहीं की, और ना ही किसी किस्म की कोई पाबंदी लगाई थी, और ना ही उनके किसी काम पर नजर रखती थी। जैसे दूसरी सास आजकल के दौर में अपनी बहुओं पर नजर रखती हैं। ये क्या कर रही हैं, कहाँ जा रही हैं, किससे फोन पर बातें कर रही हैं। बल्कि मेरी बहुओं को जब भी कोई घर से फोन आता तो मैं खामोशी से वहां से चली जाती, उनसे दूर हो जाती, ताकि ये लोग सुकून से अपने घर वालों से बातचीत कर सकें। मैं बैठकर ये बातें अभी सोच ही रही थी कि मेरी तीसरी बहू सोबिया वहां आ गई और कहने लगी, अम्मी जी बताइए, कोई काम है तो मुझे बताइए, आप परेशान लग रही हैं। तो मैंने कहा, बेटा नादिया अपने मैके चली गई है और सकीना कमरे में अपने मुन्ने को सुला रही है, खाना बनाना है, बस मैं वही सोच रही हूँ कि खुद ही आज बना लूँ। इतने में सोबिया कहने लगी, अम्मा जी आप कैसी बातें कर रही हैं, मैं बना देती हूँ। मैंने कहा, बेटा कोई बात नहीं, तुम भी जाकर आराम करो, मैं बना लेती हूँ। मैं भी बीमार रहती थी, मुझसे ज़्यादा देर खड़ा नहीं रहा जाता था। उसके साथ मैं शुगर की मरीज़ा भी थी। कभी मौसम की ज़रा सी खराबी होती तो मुझे बुखार चढ़ जाता था। सोबिया कहने लगी, अम्मा जी आपने तो मुझे पल में ही बेगाना कर दिया, कैसी बातें कर रही है, मैं बना दूंगी। सोबिया इन दोनों में काफ़ी बेहतर थी। वो काम में आगे बढ़कर हिस्सा लेती थी। मैंने उन तीनों में कभी कोई फ़र्क नहीं किया था। तीनों एक एक दिन अपने बारी के मुताबिक खाना बनाती थी, पर दोनों अपने काम से जान छुड़ाती थी। तीसरी सोबिया ही थी जो आखिर में किचन का सारा काम संभाल लेती थी। बाकी घर का काम तो सब नौकर चाकर ही कर देते थे। मेरे बच्चे छोटे थे जब उनके वालिद इंतकाल कर गए थे। मैंने ही उन्हें माँ के प्यार के साथ साथ बाप बनकर भी पाला था। मेरी शुरू से ऐसी सोच थी कि मैं अपनी बहू पर किसी किस्म का कोई जुल्म या ज्यादती वाला सलूक नहीं करूँगी। मैं उन्हें
बहुत खुश रखूंगी ताकि मेरी बेटियों को भी आगे खुशियां नसीब हों। हम जो आज किसी की बेटी के साथ अच्छा करेंगे तो कल को हमारी बेटी के साथ भी अच्छा ही होगा। आज सोबिया ने खाने की जिम्मेदारी बहुत अच्छे से निभाई। उसने बहुत अच्छा खाना बनाया। नादिया ने तो अपने शोहर को रात को अपने घर ही बुला लिया था। अब सिर्फ मेरी दो बहुएं और दो बेटे ही खाने की मेज पर थे। सोबिया ने आज खाना बहुत ही लजीज बनाया था। मैंने खाने की टेबल पर बस इतना ही कह दिया कि सोबिया, आज तो तुमने बहुत ही मज़ेदार खाना बनाया है। ये सुनते ही सकीना सड़ने लगी और कहने लगी, अम्मा जी, आपने मेरी तो कभी तारीफ नहीं की, और पटक कर प्लेट मेज पर जोर से रखी और खाना खाने लगी। मैं उन्हें कुछ न कहती। मैं बेचारी बूढ़ी औरत उनकी बातों को बर्दाश्त ही कर लेती थी। डर के मारे अपने बेटों को भी कुछ न कहती। मैं बहुत कम ही बोलती थी कि उन्हें मेरी किसी बात का बुरा न लग जाए। उनके वालिद के जाने के बाद तो मैं अकेली सी पड़ गई थी। तीनों बहुएं अपने अपने शोहरों के साथ बाहर घूमने जाया करती थी, पर मजाल है कि कभी कह दे कि कोई अम्मा को भी साथ ले जाते हैं। मैं बस घर पर ही रहती, नमाजें पढ़ती, तस्बीह किया करती थी। मुझे उनके वालिद की बहुत याद आया करती थी। मेरी बेटियों को उनके ससुराल वाले बहुत कम ही मुझसे मिलने भेजा करते थे। वो कोई 3-4 महीने बाद ही एक आध दिन के लिए आया करती थी और मिलकर अपने घर चली जाया करती थी। जब भी फायजा और निम्रा आती तो मेरी बहुओं को उनका आना कुछ ज्यादा अच्छा ना लगता। ये मुंह बना लेती थी। मेरा इस पर भी बहुत दिल दुखता। आज फायजा आ रही थी। नादिया और सकीना के मुंह बने हुए थे। दोनों ऐसे महसूस करवा रही थी जैसे कि कोई घर में आ ही ना रहा हो। अपने अपने कामों में लगी हुई थी और ना खाने पकाने पर इतना ध्यान दे रही थी। मेरा दिल ये सब देखकर बहुत तड़पता था। जब भी फायजा और निम्रा आती उनसे कोई भी सीधे मुंह बात न करता। वो हमेशा से अपना दिल बहुत बुरा करके जाती थी। उन्हें ये लगता था कि शायद उनके वालिद नहीं हैं, इस वजह से उनके साथ ऐसा सलूक किया जाता है। मेरे बेटे तो बस ऐसे थे कि अपनी बीवियों के इशारों पर ही नाचते थे। आज फायजा आ रही थी तो मैंने निम्रा को भी फोन करके बुला लिया। निम्रा और फायजा दोनों ही अपने शोहर और बच्चों के साथ आ रही थी। मैं भी बहुत ही खुश थी क्योंकि जब मेरी बेटियां आती थी तो ही मुझे अपनी दिल की बातें करने का मौका मिलता था। मैं उनसे अपने दिल की हर बात कह लेती थी, वरना और कौन था इस घर में जो मेरी कोई दिल के हाल जानने की कोशिश करे। आज मेरी दोनों बड़ी बहुएं नादिया और सकीना ने तो साफ साफ इनकार कर दिया था कि हमसे तो इतने खाने नहीं पकते। एक ने कहा कि मैंने तो अभी अपना फेशियल लिया है, मेरा फेस खराब हो जाएगा। दूसरी कहने लगी, मैं बच्चों को नहला रही हूँ, मुझे अपने बहुत से काम हैं। इतने में सोबिया ही आई और कहने लगी, अम्मा जी आप परेशान ना हो, मैं आज का सारा खाना खुद बनाऊंगी और बहुत ही लजीज बनाऊंगी, और बाकी भी इंतजाम में किसी किस्म की कोई कमी नहीं होगी। निम्रा और फायजा अपने शोहरों के साथ बहुत खुश होकर गई। ये देखकर मुझे ये एहसास हुआ कि इन तीनों में सोबिया ही है जो मेरा एहसास करती है, मेरा साथ देती है। शायद इसको ही अपनी जिम्मेदारी का एहसास है, जो कि बड़ी बहुएं आज तक ना समझ सकीं। सोबिया का बर्ताव मेरे साथ इन दोनों से बेहतर था। मैं अक्सर अकेली बैठकर रोया करती, अपने शोहर को याद करके, उनसे की गई बातें और उन लम्हात को याद करती जो मेरे उनके साथ गुजरे थे। सोबिया जब कभी भी मुझे ऐसे अकेले बैठे देखती तो मेरे पास आकर बैठ जाती और अच्छी अच्छी बातें करके मेरा दिल बहलाती, मुझे हंसाती, मुझे खुश कर देती। अक्सर मैं और सोबिया एक साथ बैठकर शाम की चाय पिया करते थे। उन दोनों के तो जैसे मिजाज ही नहीं मिलते थे।
آخر یہ تینوں بہویں ہی اونچے گھر سے آئی تھی، ان میں اونچے گھر سے آنے کا غرور و تکبر تھا۔ ان میں صوبیہ تو ان سے بھی زیادہ بڑے گھر سے آئی تھی، پر وہ ذرا ان سے کچھ سلجھی ہوئی تھی۔ مجھے کبھی کسی چیز کی ضرورت پڑتی تو وہی اپنے شوہر سے کہہ کر مجھے منگوا کر دیا کرتی تھی۔ میں اکثر اپنے دو بڑے بیٹوں کو جب بھی کوئی کام کہتی تو نادیہ اور سکینہ بیچ میں آ کر بول پڑتی اور کوئی نہ کوئی بہانہ بنا کر انہیں کمرے میں لے جاتی اور مجھے کہتی ہیں کہ ان کے پاس تو ابھی ٹائم نہیں، یہ تو ابھی اپنے کام سے جا رہے ہیں۔ اور جب بھی وہ رات کو آتے تو ان کے آنے سے پہلے ہی میک اپ کر کے اچھے خوبصورت لباس پہن کر تیار ہو کر بیٹھ جاتی اور کھانا کھا کے ہی ان کے ہاتھ پکڑتی اور اپنی گاڑیوں میں نکل پڑتے۔ کبھی ان کے دل میں احساس نہیں جگاتی کہ اماں کا بھی تو دل کرتا ہوگا، وہ اکیلی رہتی ہیں گھر پہ، وہ پریشان ہوتی ہوں گی۔ بلکہ میں بھی کیا کہوں، وہ تو پھر پرائی تھی۔ میرے اپنے بیٹوں کے دلوں میں ہی میرے بارے میں کوئی احساس نہیں تھا کہ ہماری ماں نے ہمارے لیے کتنی قربانیاں دی ہیں۔ خود بھی تو باہر گھومنے پھرنے جایا کرتے تھے، کبھی یہ نہیں سوچتے تھے کہ ہم اپنی اماں کو بھی ساتھ لے جائیں۔ بس جو بھی کھاتے پیتے وہ گھر میں ہی میرے لیے بھی لے آیا کرتے تھے۔ یہی ایک احسان مجھ پر وہ کرتے تھے کہ کبھی اپنے بیوی بچوں کے ساتھ آئس کریم کھانے جاتے تو میرے لیے بھی لے آتے، اور جب بھی رات کو کام سے فارغ ہو کے آتے تو میرے پاس 10 منٹ سے زیادہ نہیں بیٹھتے۔ اگر کبھی تھوڑی دیر زیادہ بیٹھ ہی جاتے تو ان کی بیویاں شور مچانا شروع کر دیتی، غصہ کرنے لگتی، کسی نہ کسی بہانے سے انہیں آواز دے دیتی کہ آئیں دیکھیں بچے رو رہے ہیں۔ میں اپنے کمرے میں اکیلی پڑی رہتی، بس پھر صوبیہ ہی تھی جو میرے تیسرے بیٹے کو لاتی اور اکثر ہم ساتھ بیٹھ کر آئس کریم کھاتے۔ ویسے تو یہ بھی اکیلی ہی اپنے شوہر کے ساتھ گاڑی میں جاتی تھی، پر 2 مہینوں میں کبھی ایک آدھ بار مجھے اپنے ساتھ لے جایا کرتی تھی۔ میں اس سے بہت خوش تھی، وہ میری بہت خدمت کرتی تھی، باقی دونوں بہوؤں سے بڑھ کر وہ میرا خیال رکھتی تھی۔ ان موقعوں پر مجھے ان کے والد کی بہت یاد آتی۔ جب وہ حیات تھے تو میں تو بہت رعب و دبدبے سے حق سے ان کے ساتھ باہر گھومنے جایا کرتی تھی۔ پورے گھر میں میری بادشاہت تھی، اور جیسے جیسے میرے بچے بڑے ہوئے، دونوں بیٹیوں کی تو میں نے پہلے ہی شادی کر دی تھی، پھر میں نے ایک ایک کر کے اپنے بیٹوں کی جب شادی کی تو آہستہ آہستہ نظام کے مطابق میری بادشاہت ختم ہی ہو گئی۔ اب تو انہی کے سہاروں پر پڑی تھی، تو کافی باتوں پر مجھے برداشت کر کے خاموش ہو کر ہی رہنا پڑتا تھا۔ میں یہ سوچ کر خاموش رہتی تھی کہ گھر میں کوئی شور شرابہ نہ ہو، ان کے مزاجوں کو برداشت کرنا پڑتا تھا۔ ان میں سے صوبیہ ہی تھی جو میرا کچھ خیال کرتی تھی، ویسے وہ بھی اپنی زندگی میں مگن تھی۔ آج صوبیہ میرے پاس آئی اور کہنے لگی، اماں جی تیار ہو جائیں، گرمیوں کے کپڑے لینے جانا ہے، آپ بھی اپنی مرضی سے کچھ پسند کر لیجیے گا۔ میرا تو ویسے بھی دل تھا کہ میں کہیں باہر جاؤں، کیونکہ میں بہت ہی کم جاتی تھی۔ دل تو میرا بہت کرتا تھا، لیکن میری مرضی کہاں چلتی تھی۔ خیر میں خوشی خوشی تیار ہوئی اور گاڑی میں پچھلی سیٹ پر بیٹھ گئی۔ صوبیہ اور اپنے بیٹے کے ساتھ بازار گئی۔ وہاں جا کر جب میں نے اپنی مرضی کے کپڑے نکالنے شروع کیے تو صوبیہ نے ایک دم سے رویہ بدلا اور کہنے لگی، نہیں نہیں اماں، آپ پر یہ نہیں اچھا لگے گا، آپ یہ رنگ مت لیں۔ یہ سن کر مجھے بڑا ہی دکھ ہوا اور میں کچھ نہ کہہ سکی، کیونکہ میں کیا کہہ سکتی تھی۔ اگر کہہ دیتی تو مجھے یہی رنگ لینا ہے تو پیسے تو میرے بیٹے نے اس کی اجازت سے ہی دینے تھے۔ کہیں جا کر بھی میری مرضی نہ چل سکی۔ پھر صوبیہ نے اپنی مرضی کے رنگ کے سوٹ نکالے اور کہا کہ بھائی یہ پیک کر دیں۔ میں یہ سوچ رہی تھی کہ گھر میں میرے ساتھ اتنے اچھے سے رہتی ہے، یہاں پر آ کر رویہ ہی بدل لیا۔ کوئی
कोई सूट मेरी मर्जी का मुझे लेने नहीं दिया। जहाँ मैंने 6 जोड़े लिए वहां पर अपने 10 जोड़े लेकर कहने लगी, मेरा तो 6 जोड़ों में कोई गुजारा नहीं होता। मैंने तो 15 से 20 लेने हैं। अभी तो मैं कल फिर आऊंगी, फिर लूंगी। अभी मैंने सोचा कि अम्मा को ले दूं। ये सब बातें सुनते हुए मैं बहुत अफसरदा हो रही थी। ये 6 जोड़े मेरे हाथ में थमाए और गाड़ी में बैठ गई। गाड़ी की अगली सीट पर बैठे हुए सोबिया बड़े ही तकब्बुर से कहने लगी, इतने दिनों बाद अम्मा को हम बाहर लाए हैं, क्यों ना आज कुछ बाहर खा लें। मेरे बेटे ने हाँ में सर हिलाया और किसी अच्छे से रेस्टोरेंट चले गए। वहां जाकर सोबिया ने मेरे हाथ में रेस्टोरेंट के टेबल पर खाने का मेन्यू कार्ड थमा दिया और कहने लगी, अम्मा आप बताएं क्या खाएंगी। तो मेरा बड़ा ही दिल किया कि मैं मटन की बिरयानी खाऊं। फिर मैंने कहा, बेटा मटन की बिरयानी मंगवा लो। तो पहले तो वो कुछ देर सोचती रही, फिर कहने लगी, नहीं बिरयानी नहीं मंगवानी, कुछ और ही मंगवा लेते हैं। ऐसा करते हैं जलफ्रेजी मंगवा लेते हैं, वो ज्यादा मजे की होती है। मुझे उसकी बात पर बड़ा ही गुस्सा आया कि पहले मुझसे पूछा ही क्यों था, जब मंगवाना ही अपनी मर्जी से था। और फिर शैतानी से हंसने लगी और कहने लगी, यही मंगवा ले। मुझे उसकी इन हरकतों पर गुस्सा आ रहा था कि घर पर तो मेरे साथ बहुत अच्छे से रहती है, बाहर आकर इसका दिमाग मेरे साथ बहुत खराब हो गया है। और मैं अपने गुस्से को पी गई, क्योंकि मैं तो बेबस थी। मैं क्या कह सकती थी। फिर कहने लगी, अम्मा बताएं खाना मज़े का था ना, और हंसने लगी। मैं खामोश रही और मैंने हाँ में सर हिला दिया। खामोशी से बस थोड़ा सा ही खाना खाया। मेरा बेटा तो बस ऐसे अनजान बना बैठा था, जैसे कुछ महसूस ही ना कर रहा हो। अपने मोबाइल में लगा था और अपने बच्चों को पकड़ रहा था। फिर हम घर जाने के लिए गाड़ी में वापस बैठ गए। गाड़ी में जाते हुए बच्चों ने कहना शुरू कर दिया, बाबा बाबा हमने आइसक्रीम खानी है। तो मेरे बेटे ने कहा, क्यों नहीं बेटा, अभी ले लेते हैं। जब आइसक्रीम की दुकान पर रुके, आइसक्रीम लेने लगे, तो मैं पिस्ता फ्लेवर की आइसक्रीम बहुत शौक से खाया करती थी। जब उनके वालिद के साथ जाती थी, उन्होंने अपने बच्चों और अपने लिए आइसक्रीम ली। मेरे बेटे ने कहा, अम्मा आप खाएंगी। मैं कुछ बोलती इससे पहले सोबिया बोलने लगी, नहीं नहीं अम्मा की तो दाढ़ में दर्द होने लग जाती है, रहने दे, फिर उन्हें बहुत मुश्किल होगी। उसने मना कर दिया। फिर मेरे बेटे ने मुझसे पूछना गवारा भी नहीं किया और आइसक्रीम का ऑर्डर दे दिया। मेरे बेटे और बहू और बच्चों ने बहुत ही मज़े ले लेकर आइसक्रीम खाई। मैं पूरे रास्ते आंखों में आंसू लिए खामोश बैठी रही। अपने वो लम्हात याद कर रही थी जब मैं अपने शोहर के साथ ठाठ से गाड़ी में बैठकर जाती थी। मैं हर एक चीज़ की फरमाइश करती थी तो मेरे आगे ऐसी 10 चीज़ें लाकर रख दिया करते थे। उनके वालिद मुझसे बहुत ही मोहब्बत करते थे। उन्होंने मुझे बहुत ही आसान रखा हुआ था। वो मेरी हर फरमाइश पूरी करते थे। अगले दिन सोबिया का रवैया मेरे साथ कुछ मुनासिब ही था। सोबिया आज मेरे पास आकर बैठी भी नहीं थी। वो अपने कपड़े सिलाई करवाने देने जा रही थी कि अचानक उसे उसके घर से फ़ोन आ गया। मैं उस वक्त उसके सामने ही बैठी थी। सोबिया ने फ़ोन उठाते ही कहा, हेलो, और मेरी तरफ ऐसी निगाहों से देखा कि मैं उसकी कोई बात ना सुनूं। तो मैं बस खामोशी से फौरन उठी और वहां से चली गई। जब भी मेरी इन तीनों बहुओं को कोई भी फोन आते, मैं खामोशी से वहां से दूर हो जाती ताकि ये अपनी सारी बातें तसल्ली से कर सकें। और वैसे भी मुझे आदत नहीं थी किसी के कोई भी पर्सनल मामलात में मुदाखलत करने की। मैं वहां से चली गई। मैंने सोचा चलो सकीना के पास कुछ देर बैठती हूँ। मैंने कहा, सकीना बेटा क्या कर रही हो, आओ मेरे पास बैठो।
سکینہ نے سب سے پہلے ایک دم سے سڑا ہوا منہ بنایا، پھر نہ چاہتے ہوئے بس میرے پاس ایسے بیٹھی جیسے مجھ پر کوئی احسان کیا ہو۔ اس نے آج تک مجھ سے کبھی سیدھے منہ بات نہیں کی تھی، بس کام کی بات کرتی یا سڑی سڑی باتیں ہی لگایا کرتی تھی۔ میں اکیلی اداس ہو رہی تھی۔ میں نے سوچا چند لمحات اس کے ساتھ ہی گزار لوں۔ جب بھی میں اس کے بچوں کو پکڑتی تو فوراً بچوں کو مجھ سے دور کرتی کہ کہیں یہ دادی کے ساتھ زیادہ محبت نہ کرے۔ جب اس نے میرے پوتے کو میرے ہاتھ سے زور سے چھینا تو میرے دل کو بہت ہی برا لگا۔ میں وہاں سے فوراً چلی گئی۔ آج مجھے بہت تیز بخار ہو رہا تھا، پر میں نے کسی کو بتانا ضروری نہیں سمجھا، کیونکہ اگر میں کسی کو بتا بھی دوں تو میری بیماری کو کوئی خاص اہمیت نہیں دی جاتی تھی۔ سبھی سمجھتے تھے کہ عمر بڑھتی جا رہی ہے، اس کے ساتھ ساتھ ایسی ہی طبیعت رہتی ہے۔ بس میں اپنی دوائیوں پر چل رہی تھی۔ آج جب بخار میں تپتے ہوئے میں نے اپنی دوائیوں کا باکس کھولا تو اس میں دوائیاں بھی ختم ہونے کو تھی۔ بخار کی دوائی تو اس میں موجود ہی نہیں تھی۔ پہلے تو میں نے ایسے ہی سونے کی کوشش کی، پر میں کچھ دیر سے زیادہ آرام نہ کر سکی۔ بخار بہت تیز تھا، جسم درد سے ٹوٹ رہا تھا۔ پھر میں نے نہ چاہتے ہوئے نازیہ کو آواز دی، نادیہ بیٹا، کہاں ہو؟ ذرا بات سننا۔ پہلے تو نادیہ آئی ہی نہیں۔ پھر کچھ دیر آوازیں دینے کے بعد نادیہ میرے کمرے میں داخل ہوئی اور کہنے لگی، جی اماں جی، آپ کو کچھ چاہیے کیا؟ میں نے کہا، بیٹا اپنے شوہر سے کہو مجھے بخار کی دوا لا دے، میرا جسم درد سے ٹوٹا جا رہا ہے۔ اس نے فوراً جا کر میرے بیٹے سے دوا منگوا دی۔ آج نادیہ کا رویہ میرے ساتھ اچھا تھا، شاید اس لیے کہ مجھے بہت تیز بخار تھا، اور اس کے دل میں میرا احساس جاگ گیا۔ جب صبح میں اٹھی، صوبیہ کو جب پتہ لگا کہ مجھے رات پر بخار رہا ہے اور میں نے نادیہ سے دوا منگوائی ہے، تو کہنے لگی، اماں آپ نے مجھے کیوں نہیں اٹھایا؟ میں آپ کو دوا منگوا دیتی۔ آگے کیا میں آپ کو نہیں منگوا کے دیتی؟ وہ مجھے ایسے کہنے لگی۔ میں خاموش رہی اور وہ بولتی جا رہی تھی۔ وہ کہنے لگی، نہ جانے کون سی دوا لا کے کھلائی ہوگی، ہمیشہ سے مجھے ہی آپ کی ساری دوائیوں کا پتہ ہے۔ اس کو اس بات پر بہت ہی غصہ آ رہا تھا، پر میں سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ اتنی سی بات کا غصہ کرنے کا کیا سبب ہے۔ اور وہ فوراً سے نادیہ سے پوچھنے لگی کہ تم نے رات میں انہیں کون سی بخار کی دوا کھلائی ہے؟ نادیہ کو اس کے سوال پر بہت ہی غصہ آیا۔ وہ چیخنے لگی کہ میں اماں کو دوائی منگوا دی تو اس میں نے کیا غلط کر دیا ہے؟ زیادہ ہی تھا تو تم اٹھ جاتی، خود ہی دیکھ لیتی۔ اتنی دیر سے آوازیں دے رہی تھی، اتنے میں سکینہ بھی وہاں پر آ گئی اور کہنے لگی، آپ لوگوں نے کس چیز کا شور مچایا ہے؟ آپ کو پتہ بھی ہے کہ میرے بچے صبح دیر تک سوتے ہیں، اب اس شور سے وہ اٹھ جائیں گے۔ نادیہ کہنے لگی، سکینہ تم تو ہمیشہ اپنے بارے میں ہی سوچتی ہو۔ صوبیہ کہنے لگی، نادیہ بھابی میں نے جو سوال کیا ہے مجھے اس کا جواب چاہیے۔ آخر آج آپ کو کیسے یاد آ گیا اماں کی دوائیوں کے بارے میں؟ آج تو کبھی آپ نے ان کا حال بھی نہیں پوچھا۔ ہم ہی شروع سے ان کے ہر کام کو بخوبی انجام دیتے ہیں اور انہیں دوائیاں لا کر دیتے ہیں۔ جب وہ بیمار ہوتی ہیں تو ڈاکٹر کے پاس لے کر جاتے ہیں۔ گرمی سردی ہر موسم کے کپڑے ہم ہی لا کے دیتے ہیں۔ تم لوگوں نے تو کبھی ان کی کوئی پرواہ نہیں کی۔ سکینہ کہنے لگی، صوبیہ تم کچھ زیادہ ہی بول رہی ہو۔ اس میں ایسا کیا برا ہو گیا کہ نادیہ بھابی نے اماں کو رات میں بخار کی دوا لا دی؟ اچھی بات ہے نا، تمہیں اٹھانا گوارا نہیں کیا، تم آرام کر رہی تھی۔ اتنے کام تو تم بیچاری اکیلی ہی کر لیتی ہو۔ اگر ایک رات نادیہ بھابی نے اماں کا خیال کر لیا تو اس میں تو اچھی بات ہے نا۔ اس نے طنز بھرے انداز میں یہ بات کہی۔ صوبیہ کی آنکھیں غصے میں لال ہو گئیں اور کہنے لگی، میں اکیلی ہی اس گھر میں ساری ذمہ داری
अपने सर पर उठाए बैठी हूँ। बताइए अम्मा आप, बताइए, जब निम्रा और फायजा बाजी आती हैं तो उन्हें कौन पूछता है? आपकी बीमारी का ख्याल कौन करता है? ये दोनों तो आपके पास बैठती तक नहीं है। कभी आपका हाल तक नहीं पूछा, कभी भी आपका ख्याल नहीं रखा, ना कभी आपको मौसम के कपड़े लेकर दिए हैं, ना कभी दवाइयों का पूछा। यानी कि आपसे कोई गर्ज नहीं है। एक मैं ही हूँ जो हमेशा आपके सारे काम करती हूँ, आपका एहसास करती हूँ। मैंने अपनी वालदा और आप में कभी फर्क नहीं समझा। शादी से पहले जैसे मैं उनसे मोहब्बत करती थी, वैसे ही मैं आपसे दिलो जान से मोहब्बत करती हूँ। सोबिया अभी ये बात कह ही रही थी कि नादिया ने उसकी बात को काटते हुए ऊंची आवाज में चीख कर कहा, हम तो जैसे उनको पूछते तक नहीं। रात दवाई क्या खिला दी तो तुमसे बर्दाश्त ना हुआ। तुम तो खुद भी हमें उनके काम करने का कोई मौका ही नहीं देती। बस हर वक्त उनके सर पर चढ़ी रहती हो। और तुम्हें उनकी कितनी परवाह है हमें बहुत अच्छे से पता है। सोबिया कहने लगी, अच्छा चलो बताओ, क्या करती हो तुम उनके साथ? जब भी ये कोई काम कहती हैं, नादिया भाभी साफ इनकार कर देती हैं। और सकीना भाभी तो वैसे ही अपने कमरे से नहीं निकलती। उनके तो कोई मिजाज ही नहीं मिलते। आज सोबिया की बहुत ही ऊंची आवाज थी। वो बहुत ऊंची आवाज में बोल रही थी। मैंने तो उसका ये बर्ताव आज पहली बार देखा था। इतने में सकीना कहने लगी, मैंने उनकी खिदमत करने का कोई ठेका नहीं लिया हुआ। मैं अपने बच्चों को संभालूं या उनकी बीमारी में उन्हें संभालती फिरूं। मुझे और भी बहुत से काम होते हैं। और वैसे भी सोबिया, तुम इतनी बातें कर रही हो, आखिर करती क्या हो तुम? कोई एक बार उन्हें 3 माह में बाहर ले जाती हो तो कौन सा कोई एहसान कर देती हो? उनकी ये लड़ाई खत्म होने के बजाय बढ़ती जा रही थी। ये तीनों बहस पर बहस करी जा रही थी और मेरा सर दर्द से फटा जा रहा था। मैं इन तीनों को देखकर परेशानी से घबरा रही थी कि ये कैसे लड़े जा रही हैं। चुप होने का नाम ही नहीं ले रही। तीनों बेटे वहां पर आ गए और अपनी अपनी बीवियों को चुप करवाना शुरू कर दिया। नादिया और सकीना ने शोर मचा दिया कि अब हम इस घर में एक पल नहीं रुकेंगे। आप अम्मी से कहें कि वो आपको इस घर में से हिस्सा दें ताकि हम अलग हो जाएं। ये सुनकर तो मेरे पैरों तले से जमीन ही निकल गई थी। मैं अपने बच्चों के बगैर रहने का तस्वर भी नहीं कर सकती थी। पर आखिरकार मेरे दोनों बड़े बेटे अपनी बीवियों को लेकर अगले दिन की सुबह यहाँ से जाने लगे, ये कहकर कि अम्मा जल्दी हमें इस घर से और अपनी जायदाद से जो हमारा हिस्सा बनता है वो हमें दे दे। मैं उन्हें रोकती रही, चिल्लाती रही, पर वो नहीं रुके और घर छोड़कर चले गए। मैंने अपनी दोनों बेटियों फायजा और निम्रा को फोन करके बुलाने की कोशिश की, पर उनके ससुराल वालों ने उन्हें आने की इजाजत नहीं दी। मैं बहुत बेबस हो गई थी। अब मेरे पास अपने तीसरे बेटे के अलावा कोई सहारा नहीं था। अब सोबिया का बर्ताव मेरे साथ एकदम से ही बहुत अच्छा होने लग गया। वो मुझसे बहुत प्यार से पेश आने लगी। मेरी हर चीज का ख्याल रखती थी। मेरे खाने पीने का पहले से ज्यादा ख्याल रखने लगी। मेरी दवाइयाँ भी पाबंदी से देती रही। मुझे बिस्तर से उठने भी न देती। और वैसे भी दिन ब दिन 2 बेटों से बिछड़ने का गम मुझे सताए जा रहा था। अब तो ऐसे कि मेरे जिस्म से जान ही निकल रही हो। आखिर मेरे 2 बेटे मुझसे दूर हो गए थे। एक रात यूं हुआ कि रात को मेरी अचानक से आंख खुली और मुझे बहुत प्यास लग रही थी। साथ वाले टेबल पर मैंने देखा पानी का जग खाली था। मैंने खुद उठने की कोशिश की लेकिन उठ नहीं सकी। सोबिया को आवाजें देना शुरू कर दी। उसका कमरा जरा मेरे कमरे से दूर था। मेरे कमरे के सामने नादिया और सकीना के कमरे थे, जो कि अब वो वहां मौजूद नहीं थी क्योंकि मेरी आवाज वहां तक नहीं जानी थी और दवा भी लेनी थी।
और मुझे تو پتہ بھی نہیں تھا کہ کون سی دوائیاں کب لینی ہیں، یہ تو صوبیہ ہی جانتی تھی۔ تو میں صوبیہ کے کمرے میں دوا لینے کا کہنے چلی گئی۔ میں بہت مشکل سے اٹھی اور اس کے کمرے تک پہنچی۔ دیکھا تو صوبیہ کمرے میں موجود نہ تھی۔ میری پوتی ایک طرف سوئی ہوئی تھی، میرا پوتا جاگ رہا تھا۔ صوبیہ کے موبائل پر کوئی گیم کھیل رہا تھا۔ مجھے اتنی کھانسی آ رہی تھی، میں نے اس سے پوچھا، بیٹا تمہاری ماما کہاں ہے؟ یہ مجھے کوئی جواب دیتا، اتنے میں موبائل کی گھنٹی بجنے لگی۔ میری نظر موبائل پر گئی تو صوبیہ کی والدہ کا فون آ گیا تھا۔ میرے پوتے نے جیسے ہی فون اٹھا کر فون کا اسپیکر کھولا تو اس کی ماں نے کچھ ایسی بات کہی کہ میرے سر پر آسمان ٹوٹ پڑا۔ اس کی والدہ کے الفاظ سن کر میں اپنے حواس کھو بیٹھی۔ اس کی والدہ نے کہا، ہاں بیٹا، صوبیہ کیا بنا؟ مر گئی وہ بڑھیا؟ اسے مارنے والی دوائیاں تم باقاعدگی سے دے رہی ہو نا؟ اب تک تو اسے مر جانا چاہیے تھا۔ اور یاد رہے کہ اس کی اس حالت میں اس پر بے ہوشی طاری ہوگی، اور اسی دوران تم نے موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اس بڑھیا کی ساری جائیداد اپنے شوہر کے نام پر کروانی ہے۔ یہی صحیح وقت ہے سمجھداری سے کام لینے کا۔ آج کا دور ایسا ہی ہے، بھلائی کا زمانہ نہیں ہے۔ گھی اگر سیدھی انگلی سے نہ نکلے تو انگلی ٹیڑھی کرنی پڑتی ہے۔ تمہارے سسر نے تو بہت جائیداد بنائی ہے، لیکن وہ بڈھا مرتے مرتے ساری جائیداد اپنی بوڑھی بیوی کے نام کر گیا۔ سن رہی ہو نا تم؟ جب آگے سے کوئی نہیں بولا، اس کی والدہ کہنے لگی، صوبیہ تم کچھ کہہ کیوں نہیں رہی ہو؟ یہ سب باتیں سن کر مجھے بہت دکھ ہوا کہ میں صوبیہ کو اتنا اچھا سمجھتی تھی اور وہ ایسی نکلے گی۔ جب میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو میرے پیچھے کھڑے میرے بیٹے صوبیہ کے شوہر نے سب باتیں سن لی۔ اتنے میں صوبیہ واش روم سے باہر نکل آئی۔ ایک دم سے مجھے دیکھ کر پریشان ہو کر کہنے لگی، کیا ہوا، خیریت ہے؟ اماں جی، آپ کی طبیعت ٹھیک ہے؟ اور آپ کب آئے؟ اب دوا لے آئے؟ اماں کی۔ میرے بیٹے نے اس کے منہ پر زوردار تھپڑ دے مارا اور کہنے لگا، تم میری اماں کو مارنے کے لیے دوائیاں دے رہی ہو؟ مجھے ڈاکٹر نے بتایا ہے، اور ابھی آ کر میں نے تمہاری والدہ کی ساری باتیں بھی سن لی ہیں۔ آج صوبیہ کا یہ بھیانک چہرہ سب کے سامنے ظاہر ہو چکا تھا۔ صوبیہ میرے بیٹے کے پیروں میں گر پڑی اور معافیا مانگنے لگی۔ پھر میرے بیٹے کے پیر پکڑ کر رونے لگی، گڑگڑانے لگی اور کہنے لگی، مجھے معاف کر دیں۔ پھر وہ میرے پاس آئی، میرے پیر پکڑے اور مجھ سے بھی معافیا مانگنے لگی۔ وہ کہنے لگی، میرے بچے چھوٹے ہیں، یہ میرے بغیر نہیں رہ سکیں گے۔ پر میرے بیٹے نے اس کی ایک بات نہ سنی۔ اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے گھسیٹتا ہوا گھر سے باہر لے کے جا رہا تھا اور کہنے لگا، میں نے تمہاری آج تک ہر خواہش پوری کی ہے۔ اپنے بچوں کو اپنے آپ سے دور کرنے پر تمہارا دل تڑپ رہا ہے، اور میری ماں کو مجھ سے ہمیشہ کے لیے دور کرنے کے لیے تمہارا دل راضی تھا۔ آج کے بعد میں تمہاری شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتا۔ یہ کہہ کر میرے بیٹے نے اسے گھر سے باہر نکال دیا۔ اگلی صبح میرے دونوں بیٹے اپنی اپنی بیوی بچوں کے ساتھ گھر تشریف لے آئے۔ بات کھل چکی تھی کہ صوبیہ نے اپنی والدہ کے ساتھ مل کر مجھے اس دنیا سے رخصت کرنے کا پورا انتظام کر لیا تھا۔ میری بڑی دو بہویں ہیں جو کام چور اور سڑیل ضرور تھی، پر ایسی بھیانک خطرناک سازش وہ نہیں کر سکتی تھی کہ کسی کی جان لے لے۔ اب انہیں بھی میرا احساس ہو گیا تھا۔ اب میرے بیٹوں نے بھی اپنی بیویوں کو کہا تھا کہ میری ماں کا خاص خیال رکھا کریں۔ میرے بیٹوں کو اب احساس ہوا کہ بیویوں کو انہوں نے اتنی چھوٹ دی کہ وہ سر پر چڑھی ہوئی تھی، لیکن میں نے پھر بھی اپنی بہوؤں کے ساتھ آگے بھی اچھا ہی سلوک رکھا، اور اب تو وہ حیران تھیں کہ یہ دیکھو اماں، ابھی بھی اپنے لب پر ہمارے لیے ایک شکایت تک نہیں لائیں۔ وہ اب میرا بہت خیال رکھنے لگی۔ اب میری زندگی پہلے سے کافی بہتر ہو چکی تھی۔ میرا مکمل طور پر ایک اچھے ڈاکٹر سے علاج کروایا جا رہا تھا۔
میری طبیعت میں پہلے سے بہت زیادہ بہتری آئی تھی، پر ایک بات تو سچ ہے، شوہر شوہر ہی ہوتا ہے۔ شوہر کا سایہ بیوی کے لیے بہت بڑی نعمت ہے۔ آج مجھے ان کے والد کی بہت یاد آ رہی